अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जी सेहत के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान खदीजा राठौर। नाज़रीन, सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन एक ऐसा इदारा है जो चाइल्ड अब्यूज़, चाइल्ड लेबर और स्ट्रीट चाइल्ड की रोकथाम के लिए काम कर रहा है। जहां सिग्नल्स पे गाड़ी की लंबी लंबी कतारें लगती हैं, वहां छोटे बच्चे भीख मांगते भी नज़र आते हैं। और हाल ही में फ्लड के बायस सिंध के कई बच्चे कराची में कायम किए गए रिलीफ कैंप में मौजूद है। उनके लिए सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन जो इदारा है वो कितना मुतहर्रिक है, ये जानने के लिए हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी थी मिनिस्टर ऑफ सोशल वेलफेयर साजिद जोकियो साहब को, जो इस पे बात करने से गुरेज हैं, इस पे बात नहीं करना चाहते और अपने पीआरओ को जो है वो कुछ वक्त के लिए कह देते हैं कि वो हमारे प्रोग्राम में आएंगे, इस पर डिस्कस करेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो और इनकी टीम जो है इस मामले में थोड़ी नाअहल नज़र आती है। इस हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मोअज़्ज़ज़ मेहमान, पीटीआई से इनका ताल्लुक़ है, एमपीए राबिया असफर निज़ामी साहिबा, और इनके हमरा हैं सीनियर एनालिस्ट मुज़म्मिल फ़िरोज़ी। सबसे पहले रुख करेंगे राबिया का। राबिया, आपने सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट पे बहुत ज़्यादा काम भी किया है और आपने असेंबलीज़ में भी आपने इस हवाले से बात की है। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि ये इदारा काम कैसे करता है, और जो हेल्पलाइन बनाई गई थी 1121 गालिबन कुछ यही हेल्पलाइन बताई गई है, इस हेल्पलाइन पे क्या लोग अपने केसेस भी जो है वो बयान कर रहे हैं? क्या ये हेल्पलाइन जो है वो इस्तेमाल में है इस वक्त? तो खतीजा, आयरनी है कि सूबे के अंदर जहाँ पर बेसिकली बहुत सारे, एक तो पहली बात ये कि ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो सिंध का इदारा है वो कोई नंबर्स पब्लिश करना पसंद नहीं करता। तो हमारे पास NGOs या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस ही रह जाती हैं जो कि बेसिकली हमें नंबर्स प्रोवाइड करती हैं कि सिंध के अंदर बच्चों के हवाले से क्राइम का रेशो है क्या। जी, उनकी जो रिपोर्ट्स हैं उसके अंदर सिग्निफिकेंट इंक्रीज़ हमें नज़र आता है। साहिल NGO की मैंने अपनी बजट की स्पीच में भी उसका जिक्र किया कि हमें एक इंक्रीजिंग ट्रेंड, सब्सटैंशियल इंक्रीज़ ऑफ क्राइम टुवर्ड्स बच्चों के हवाले से वो नंबर्स हमें बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उसमें चाइल्ड अब्यूज़ ऑन टॉप है। उसके अलावा जो इश्यूज़ हैं वो बेसिकली चाइल्ड लेबर का है, चाइल्ड मैरिज का है, और सर्टनली जो आपने बात की, जो बच्चे सड़कों के ऊपर भीख मांगते हैं। कम से कम हमारे जो जितने सिग्नल्स हैं कराची जैसी आबादी के अंदर, एक अंदाजे के मुताबिक, और जो ऑथेंटिक मैं नहीं कह सकती लेकिन जो रिपोर्ट्स अवेलेबल हैं, 1 लाख से ज़्यादा बच्चे जो हैं वहाँ पे डिफरेंट सिग्नल्स के ऊपर भीख मांग रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसे। इन सब को बेसिकली, इन सब का जो रिस्पॉन्सिबल इदारा है वो सोशल वेलफेयर का सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाई है इन्होंने। इसके ऊपर हम पिछले 4 साल से कोशिश कर रहे थे कि किसी तरीके से इस इदारे को हम फ़ाल बना सकें। पहले 3 साल तो जो है इसकी जो मिनिस्ट्री थी वो चीफ मिनिस्टर साहब ने अपने पास रखी, और वो एक तरीके से कदगन लगाना था कि किसी भी तरीके से इस इदारे के अंदर काम ना हो, जो बजट्स हों वो उसको अपने डिस्क्रिप्शन के ऊपर इस्तेमाल कर सकें, और वो राइट जगह पे हमने कहीं पे भी इस्तेमाल होते हुए नहीं देखे। फिर अब बहुत शोर मचाने के बाद, 12 असम्बली में आवाज़ उठाने के बाद, जब उन्होंने मिनिस्टर नॉमिनेट किया तो वो मिनिस्टर की इनफेक्टिवनेस हमारे सामने, कि जो 1121 नंबर आज से 1 साल पहले एटलीस्ट कॉल रिसीव करके वो किसी पुलिस के इदारे को आगे हैंड ओवर कर देता था कंप्लेन, और फिर पुलिस की जिम्मेदारी आती थी कि वो बच्चे को रेस्क्यू करके किसी शेल्टर में पहुंचाए, वो प्रोसेस भी ख़त्म हो चुका है। कल ही की बात है कि हमने डिफरेंट लोगों को, क्योंकि हम एज प्राइवेट सिटीजन्स भी इंडिविजुअल्स भी हम प्रमोट करते हैं कि लोग 1121 के ऊपर कंप्लेंट्स जो हैं वो रिपोर्ट करें। जी, उससे होगा ये कि पब्लिक जब कंप्लेन करना शुरू करेगी तो शायद उस उस थोड़े से लिहाज में जो है उनको कुछ डिलीवरी दिखाने के लिए रिएक्शन देना पड़े। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब वो एजेंट्स जो बैठे हुए हैं, वो मेरे ख्याल से 1 या 2 एजेंट्स हैं, फ़ोन नंबर्स उनको मोबाइल नंबर्स दिए हुए हैं, कंप्लेंट्स वो लॉक करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर कोई एक्टिविटी, कोई कार्रवाई नहीं होती। आपकी कारकर्दगी को आप कैसे देखती है, क्योंकि आप खुद भी ऑन बोर्ड रही हैं, आपने खुद सिंध ये चाइल्ड प्रोटेक्शन के हवाले से काम भी किया है,
تو ان کی کارکردگی کے حوالے سے بتائیے گا، کتنی تسلی بخش رہی؟ دیکھیں، میں پچھلے 1 سال کے اندر میرا جو ایکسپیرینس ہے وہ 2 حوالے سے، ایک سندھ چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی ایکٹ کے حوالے سے، اس کے اندر ہم امینڈمنٹ لے کر آئے، اور پھر خیال ہم نے یہ کیا کہ یہ امینڈمنٹ جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے یہ کچھ اپنی ایفیشنسی یا پرفارمنس دکھانے کے لیے کام کر لیں گے، جی، لیکن وہ کام بھی ہم نے نہیں دیکھا۔ 1121 جیسے میں نے آپ سے کہا کہ وہ بالکل ہی نان افیکٹو ہو چکی ہوئی ہے۔ پھر ایک جگہ ہمارا ان سے واسطہ پڑتا ہے سندھ آرفنیج بورڈ کے حوالے سے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے کانسٹیٹیوشن پٹیشن کورٹ میں فائل کی ہوئی ہے، تو اس کے بیسس کے اوپر ان کے ڈپارٹمنٹ کو جو ہے وہ ڈفرینٹ جگہوں کے اوپر جواب دہ ہونا پڑتا ہے۔ اس میں بھی بیسکلی پچھلے 3 مہینے یعنی لاسٹ ہماری بورڈ میٹنگ کوئی مارچ کے اندر ہوئی تھی، کورٹ جب تک دھکا نہیں دیتا تو یہ بورڈ میٹنگ بھی کال نہیں کرتے، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے ذمہ داری ان کے اوپر تھی ڈپارٹمنٹ کی کہ یہ ڈفرینٹ جو ہے وہ آرفنیجز جو صوبے کے اندر آپریٹ کریں، اس میں بچوں کی ویل بینگ کو مانیٹر کرنے کے لیے ریگولر وزٹ کریں۔ ان کا جو نیچے کا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو ہم کمیٹی کے لیول پہ آپریٹ کرتے ہیں اور جس میں ڈائریکٹ ان کی انوالومنٹ نہیں ہے، ایٹ لیسٹ وہ یہ ضرور کام کر لیتا ہے کہ وہ منتھلی وزٹس کر رہا ہے۔ تو میں وہاں تک تو کہتی ہوں کہ جہاں ان کی سپرویژن آ جاتی ہے نا، جہاں ان کا آپ سمجھ لیں کنٹرول فیکٹر آ جاتا ہے، وہاں پہ آپ کو انیفیشنسی نظر آئے گی۔ جہاں پہ لوگ اپنے سیلف کانشیس یعنی کچھ ایسے اچھے آفیسرز ہیں جو کام کر رہے ہیں، وہ اگر ڈیلیور کرنا چاہیں تو وہ، آپ نے پہلے بھی کہا کہ چائلڈ ابیوز کا جو ریشیو ہے وہ بھی بڑھ گیا ہے، سب سے زیادہ جو کیسز ہیں وہ چائلڈ ابیوز کی رپورٹ ہوتے ہیں۔ مزمل کی جانب جاؤں گی۔ مزمل، حال ہی میں یو اے کی سفیر سے ساجد روکیو صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں فلڈ متاثرین کے لیے ورلڈ فوڈ پروگرام کے تحت 17 کنٹینرز ساجد روکیو صاحب نے وصول کیے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے کہ یہ کنٹینرز اور یہ جو امداد ہے یہ متاثرین تک پہنچائی جا بھی رہی ہے یا نہیں؟ دیکھیے خدیجہ، بہت صورتحال اس وقت بہت گھمبیر ہے، صرف کراچی کی نہیں پورے سندھ کی، کیونکہ دیکھیں سامان ریسیو ہوتے ہوئے تو ضرور نظر آ رہا ہے مگر ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہوئے کہیں نظر نہیں آ رہا۔ اب اگر جب ہم یہی بات ان سے پوچھتے ہیں کہ بھائی کہ جب سامان وصول کرتے ہوئے آپ اتنی بڑی پریسز جاری کرتے ہیں، ویڈیو کلپ جاری کرتے ہیں، تو تقسیم کے وقت وہ کیوں نہیں ہوتا؟ کہ تقسیم کے وقت بھی یہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ واقعی میں بانٹ رہے ہیں لوگوں میں تو منسٹر صاحب یا ان کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں وہ بانٹتے ہوئے تصویریں شیئر کریں یا ویڈیو کلپ شیئر کریں۔ ایسا ابھی تک کچھ دیکھنے میں نہیں آیا کہیں پر بھی، شرجیل انعام میمن کے علاوہ، کیونکہ وہ جب کہیں جاتے ہیں تو وہ ضرور ایک ٹینٹ لگا دیا وہاں پر انہوں نے، وہ کھڑے ہو گئے اور وہ تصویر شیئر کر دی جاتی ہے۔ باقی ٹینٹ کہاں گئے وہ آپ کو پتہ ہے کہ سب کے گوداموں سے مل رہے ہیں آج کل۔ اگر بات ہم ملیر کی کریں، ملیر کے ساتھ جو ہے یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ ملیر جو پورا دیکھ رہے ہیں وہ جو فوکل پرسن ہے وہ ساجد روکیو صاحب خود ہیں، کیونکہ ملیر ان کا حلقہ ہے، ملیر وہیں سے جیتے ہیں وہ ایم پی کی سیٹ، اور وہیں پر سوشل ویلفیئر کا ان کا شیلٹر ہوم بھی ہے ملیر میں ہی۔ اور وہ ملیر، اب ان کو دیکھیں ان کے پاس ڈبل ایڈوانٹیج ہے کہ وہ ملیر میں ہی رہتے ہیں، ملیر سے ہی جیتے ہیں، اور وہ ملیر کے ہی فوکل پرسن، اور ملیر میں ہی ریلیف کیمپ قائم جی ہاں۔ اب جو ملیر میں ریلیف کیمپ قائم کیا گیا ہے اس وقت، اس میں وہاں پر اگر ہم بات کریں کراچی کے 6 اضلاع میں اس وقت جو ہے 41 ریلیف کیمپ ہیں، اور جو ملیر میں جو 9 ریلیف کیمپ قائم کیے گئے ہیں اس میں ہیں 3287 لوگ، کوئی بہت بڑا فگر نہیں ہے، صرف 3287 لوگ ہیں۔ اور آپ وہاں کے حالت زار اگر جا کر دیکھیں تو وہاں پر مجھے کبھی ساجد روکیو صاحب کبھی وہاں پر نظر نہیں آئے۔ منسٹر ایجوکیشن نے اعلان کیا کہ ہم ریلیف کیمپوں میں ٹینٹ اسکول قائم کرنے والے ہیں، وہاں پر ابھی تک کوئی ٹینٹ اسکول قائم نہیں ہوا ہے۔ جو ریلیف فنڈ آیا ہے سامان، 2 دفعہ ہم نے کال کر کے ان کے پیاروں سے پوچھا بھائی ڈسٹریبیوشن کب کریں گے؟ جو یو اے سے آیا ہے وہ بھی کریں گے، کب کریں گے؟ جب لوگ مر جائیں گے، کب کریں گے؟ جب جو وہاں جو مائیں بیٹھی ہوئی ہیں جو بچوں کو جن کو دودھ پلانا ہے ان کو دودھ پلانے کے ان کے اندر اتنی سخت نہیں کہ اپنے بچوں کو دودھ پلا سکے۔ اور یونیسیف اس بات پر بہت چلا رہا ہے کہ عورتوں کی کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہے، دواؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے، مائیں جو اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلا پا رہی ہے، مگر سندھ حکومت کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ وہ اپنا کام اپنے وقت پر کریں گے، پہلے وہ اپنے لوگوں کو بانٹیں گے چیزیں، اگر وہاں سے بچ جائیں گی تو پھر کبھی فوٹو سیشن پہ بھی ضرور زور دے دیا جائے گا۔ اچھا، ایک تو یہ بھی بطور صحافی آپ سے بھی جاننا چاہوں گی مزمل، جو ان کی کارکردگی ہے، جو یہ اخبار کے اشتہارات تک تو ٹھیک ہی ہے، لیکن جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ الیکٹرانک میڈیا پہ آپ آ کے بات کریں، آپ ایکسپلین کریں ایز اے منسٹری آپ نے کیا کیا کام کیا ہے، اور یہی ہمارے پروگرام کا بھی تھیم ہوتا ہے جہاں پہ ہم بچوں کی بات کرتے ہیں، ان کی صحت کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو ان کی کارکردگی اتنی کوئی متاثر کو نظر آتی نہیں ہے ساجد روکیو صاحب۔ خطیجہ دیکھیں، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ سندھ حکومت کے پاس فقدان ہے اچھے لوگوں کا، 1-2 لوگوں کو ہٹا کر ان کے پاس کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو میڈیا کو فیس کر سکے یا ٹی وی پہ آ کے بیٹھ کے بات کر سکے۔ یہ تو ان کے جو پی آر او ہیں جو بلاول ہاؤس کے، وہ سوشل میڈیا پہ شور مچاتے رہتے ہیں، مطلب وہ چائے کی پیالی میں طوفان لانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، گو کہ جو ان کی کارکردگی ہے وہ نیل بٹن نیل ہے،
کوئی ابھی اس وقت جس علاقے میں سندھ میں یہ لوگ جا رہے ہیں ان کو مار پڑ رہی ہے, لوگ ان کے آگے کھڑے ہو رہے ہیں, لوگوں میں اویئرنیس آ گئی ہے. اتنا تو کریڈٹ آپ کو دینا ہی پڑے گا کپتان کو کہ اس نے لوگوں میں اتنی اویئرنیس کریٹ کر دی ہے کہ لوگ اب بولنا شروع ہو گئے. اور انہوں نے خود کہتے ہیں, یہ لوگ خود کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ تمہارے اندر کون بول رہا ہے. اچھا یہ بتائیں, جو اسکولز میں جو ریلیف کیمپ قائم کیے گئے ہیں, تو وہ بچے جو اسکول میں زیر تعلیم تھے, تعلیم حاصل کر رہے تھے, ان کے لیے آلٹرنیٹ چیز کیا ڈیسائیڈ کی ہے؟ دیکھیں خدیجہ, یہ بھی بڑی ایک بہت بڑی کہانی ہے جس پہ جب پہلے دن جب یہ اسکول بند کیے گئے تھے تو ہم نے اس پہ کام کیا تھا بھائی کہ یہ اسکول بند کیے جا رہے ہیں 2 دن کے لیے بارشوں کی وجہ سے, تو یہ کیوں بند کیے جا رہے ہیں. جو ہمیں اس پہ ہم نے کہا تھا کہ یہ لوگ 2 دن کے لیے اسکول بند نہیں ہو رہے, کافی عرصے تک جائیں گے, کیونکہ جو اگر اس میں فلڈ افیکٹیز جو سیلاب متاثرین ہیں وہ ٹھہر جائیں گے تو ان کو دوبارہ بچوں کو وہاں پہ کون پڑھائے گا. کالجز میں, اسکولز میں سردار شاہ صاحب نے کہا کہ آدھے اسکول میں وہ رہیں گے, آدھے اسکول میں کلاسز ہوں گی, ہم کچھ اسپیس فری رکھیں گے. ایسا نہیں ہو سکا کیونکہ متاثرین تو تالے توڑ کے اندر گھس گئے, اب اسکولوں میں بیٹھ گئے. اب وہاں پر وہ اتنے گندے ہو گئے اسکول خدیجہ, آپ کو بتاؤں میں کہ جب ہم نے جتنے بھی ہم نے کیمپوں کا وزٹ کیا, یہیں سے کنٹینیو کریں گے کیونکہ بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک لیں گے, بریک کے بعد آئیں گے اور پھر ریلیف کیمپ کے حوالے سے بات کریں گے. آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک, اسٹے ود اس. جی ناظرین, ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ملیر میں جو ریلیف کیمپ قائم کیے گئے ہیں ان کی حالت زار پہ, کیونکہ وہاں پہ خواتین بھی ہیں, بچے بھی ہیں, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو انہیں پرووائڈ نہیں کی جا رہی. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین, سندھ میں چائلڈ لیبر کا جو ریشیو ہے وہ کافی بڑھ چکا ہے, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. رابعہ ہمارے ساتھ موجود ہے. رابعہ, چائلڈ لیبر کی بڑھتی وجہ کیا ہے ہمارے معاشرے میں, اور اسٹریٹ چائلڈ کے تحفظ کے لیے سندھ حکومت نے اب تک کیا اقدامات کیے ہیں؟ دیکھیں, میں نے ابھی اسے خدیجہ بتایا کہ ہمارے پاس قریباً اسٹریٹ چلڈرن کا جو نمبر ہے اس کی تو اب مجھے لگتا ہے ہمیں تعداد ہی ہم بھولتے جا رہے ہیں, بیکاز ہر سال اتنا سگنیفیکنٹ نمبر اس کے اندر ہم انکریز دیکھتے ہیں. لاسٹ ایئر جو ہمیں رپورٹ ملی تھی ڈفرینٹ سورسز کے تھرو, وہ قریباً کوئی 1 لاکھ بچے ایسے ہیں جو کہ سڑکوں کے اوپر بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں. آپ تھوڑا سا اور اندرون سندھ اگر آپ چلے جائیں تو اس میں آپ کو نظر آئے گا کہ ہر طرف جو ہے وہ بچے ہیں, پاپولیشن اتنی زیادہ ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ آپ کو ایک جگہ کے اوپر اسپاٹس کے اوپر 10 15 بچے جو ہے وہ بھیک مانگتے ہوئے نظر آئیں گے. مزاروں کے اوپر آپ دیکھیں تو وہاں پہ جو ہے وہ آپ کو بچے ہی سندھ سے بھرا ہوا ہے. بالکل. سو جو اس کی وجہ کی جو آپ نے بات کی نا, وہ سرٹنلی ایک تو بہت ہی کرٹیکل ایشو ہے ہمارا کہ پاپولیشن کنٹرول, اس کے اوپر ہم بات کرنا پسند نہیں کرتے. جی, چائلڈ پروٹیکشن کا ایک بہت گہرا تعلق ہے چائلڈ پاپولیشن کنٹرول کے ساتھ, جس کے اوپر سیریس ڈسکشنز ہونے کی ضرورت ہے. ہمارے وسائل کم ہے, بڑھ نہیں رہے جس تیز رفتاری سے ہماری پاپولیشن بڑھ رہی ہے, تو سرٹنلی یہ ایک فیکٹر ہے. اس کے بعد پھر ہمارے جو اسٹیٹ کی جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے چائلڈ کی پروٹیکشن, اس کی ویل بینگ, وہ اسٹیٹ اپنی رسپانسبلٹیز کو فلفل نہیں کرتا. فار ایگزامپل اگر ہم کہیں کہ ایک تو ہیلپ لائن ہے جو کہ جب سے چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی ایکٹ کی امینڈمنٹ ہوئی 2021 کے اندر, جی, تو اس میں چائلڈ لیبر, اسٹریٹ چلڈرن اور چائلڈ میرج تینوں سے ریلیٹڈ کیسز جو ہیں اس کو اس میں کور کیا گیا. یعنی چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کی ذمہ داری میں آتا ہے ایسے بچوں کو جو اس سے ایکسپوز ہو رہے ہوں. بٹ ہوا کیا اس کے بعد کہ انہوں نے اسٹریٹ چلڈرن جو کہ بیسکلی 1121 کے اوپر اگر آپ کمپلین کریں کہ جی کوئی یہاں پہ بچہ بھیک مانگ رہا ہے, آپ اس کو بلا کے اس کو یا تو ریسکیو کریں اور پوچھیں اس کے والدین کا ہیں یا کون لے کر آیا اس کو, تو وہ پروسیس ہی پورا بروکن ہے. کیونکہ 1121 انڈیپینڈنٹلی صرف ایک ہیلپ لائن کے نمبر کے طور پہ کام نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے ساتھ پولیس کا ادارہ, چائلڈ پروٹیکشن آفیسرز کام نہ کر رہے ہوں. دوسرا ایک چیز میں آپ کو کوئکلی بتانا چاہوں گی کہ دیکھیں پورا جو سسٹم ہے, جب تک یہ سارے ادارے مل کر سیکیورٹی کے چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کے ساتھ مل کے کام نہیں کریں گے, اس کے اندر افیکٹونیس نہیں آ سکتی. کیمپس کے اوپر میں آخری میں ایک امپورٹنٹ چیز ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی. چونکہ جوکھیو صاحب کی کانسٹیٹوئنسی ہے ملیر, جی, جوکھیو صاحب کی کانسٹیٹوئنسی میں کیمپس لگے ہوئے ہیں,
वहाँ पे बेतहाशा बच्चे हैं जी। और आपके पास 400 बेड का शेल्टर होम मौजूद है मलीर के अंदर, जी। जिसमें ऑक्यूपेंसी फ़िलहाल सिर्फ 2 बच्चों की है। जी। तो आप क्यों नहीं एक प्रॉपर जगह के ऊपर जहाँ पे टॉयलेट की फैसिलिटी है, जहाँ पे रूम्स बने हुए हैं, आपने सड़कों के ऊपर उनको रखा हुआ है, उनको उठा के ले जाए उन 400 बेड्स के। मुज़म्मिल, राबिया साहिबा तो बता रही हैं और कि शेल्टर होम मौजूद है, लेकिन क्या वजह है कि हम जो है वो एक टेंट लगा के स्कूलों में हमने जो है वो बच्चों को छोड़ दिया है, ख़वातीन को छोड़ दिया है? नतीजा जो यूएई से जो कंटेनर लिए हैं उनको भी तो यूटिलाइज़ करना है। देखिए प्रॉब्लम यहीं से शुरू होती है। मैं आपको बता रहा हूँ कि जहाँ पे ये शेल्टर होम है मलीर में, उसी स्ट्रीट पर बच्चे बैठे हुए रोड पर। मैंने उनको कई बार वहाँ पर बताया भाई कि देखिए कम से कम इन बच्चों को तो रेस्क्यू कर लें जो बच्चे बैठ के यहाँ नशा कर रहे हैं, इन्हीं को वहाँ पे एडमिट कर लें। और ये बच्चे जब कोई, तो ये लोग कहते हैं जब हम बच्चों को उठा के लेके जाते हैं दूसरे दिन के वालिदैन हम लेने के लिए आ जाते हैं। तो भाई दूसरे दिन लेने के लिए आएंगे तो अब उनसे कोई ना कोई कमिटमेंट तो करेंगे ना। ये लोग काम ही नहीं करना चाहते। खतीजा देखें, पहली बात ये बात हम पहले दिन से चला रहे हैं कि स्कूलों को ना बनाए, बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, तालीम का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। 2 साल पहले ही हमने कोरोना की वजह से तालीम का बहुत नुकसान किया है और अब हम उससे ज़्यादा नुकसान करने वाले हैं। और खासतौर मलीर जैसे इलाकों में जहाँ तो पहले ही स्कूल में वहाँ पढ़ाई नहीं होती थी, टीचर्स नहीं आते, वहाँ पर अब ये लोगों को इतना बड़ा शेल्टर होम जो इन्होंने निशानदेही की, ये हम बात पहले भी कर चुके हैं और बहुत दफ़ा कह चुके हैं। जितनी जगह इनके पास है जी, जो इन्होंने इतने बड़े बड़े ग्राउंड्स बनाए हुए, वो ग्राउंड्स में ले जाकर नहीं ठहरा रहे। जो इन्होंने शेल्टर होम पूरे कराची के लिए सिर्फ एक शेल्टर होम नहीं, वो खतीजा 3 हैं यहाँ पर। खतीजा 2 पहले भी, इससे पहले ग्रांट हो चुके हैं। मलीर पे लोग अरबों रुपए खा चुके हैं। और कोरंगी में भी एक था, उस पर भी ठीक ठाक उन्होंने माल बनाया है। और बनाया का मतलब है कि वो बना हुआ है पूरा, अब वो उसको शिफ्ट करने वाले हैं, किसी और इदारे को देना चाह रहे हैं, कुछ और बनाना चाह रहे हैं। उसी के बराबर में इन्होंने ट्रांसजेंडर सेंटर बनाया, उसको जब हमने विजिट किया वो भी खाली पड़ा हुआ है। वहाँ पर फॉर्म जमा हुए हुए ट्रांसजेंडर के, मगर जब हमने वहाँ विजिट किया कोई पढ़ने नहीं आ रहा, कोई सीखने कोई नहीं आ रहा, उन सबको वजीफा महाना जा रहा है। जब हमने वहाँ पर उनसे पूछा भाई ये ट्रांसजेंडर आ क्यों नहीं रहे, क्लासेस क्यों नहीं ले रहे, वहाँ कुकिंग है, ब्यूटिशियन है, कंप्यूटर क्लासेस हैं, सब लोग हायर है, सब हुकूमती सतह पे किया जा रहा है। जी बिल्कुल किया जा रहा है, लेकिन वहाँ पर कोई बंदा नहीं है। वहाँ पर सिर्फ बिल्डिंग बनी हुई है, चीज़ें रखी हुई हैं, कर कुछ नहीं रहे, खाली बस बजट हर महीने इनको लेना है और उड़ा जाना है। तो बिल्कुल इसी तरह कुरंगी का भी खत्म, समझ लो खत्म हो गया, कभी नहीं बनेगा। साजियों के से जब भी सवाल किया जाता है वो आए बाएं शाएं कर देते हैं। सुप्रीम उस पर एक्शन, कोर्ट की तरफ से भी एक्शन लिया जा चुका है। मलीर में भी एक और बनने वाला था, वो भी क्या हुआ उसमें नहीं, जो एक बना हुआ है उस पर सिर्फ 2 बच्चे हैं। जब मैंने विजिट किया था तो वहाँ पर एक था, बट आज तक की इतला दी है वहाँ पर अभी सिर्फ 2 बच्चे हैं वहाँ पर। तो और वरना अगर चाहें तो उन लड़कियों को जिनको बहुत ज़्यादा मसाइल है मलीर में, और बच्चियों को तो कम से कम वहाँ ले जाकर ठहरा सकते हैं। और वो आपको पता है कि जो स्कूलों में ना कोई तहफ़्फ़ुज़ है, ना कोई वहाँ सिक्योरिटी है, जवान बच्चे बच्चियाँ वहाँ पर आकर रुके हुए, कौन से घर के बच्चे हैं, सब एक साथ रह रहे हैं। आपको नहीं अंदाजा कि किन मसाइल का सामना हो सकता है वहाँ पर, मगर सिंध गवर्नमेंट को इससे कोई सरोकार नहीं है। मुज़म्मिल, आपको याद होगा सीनियर सिटीज़न के हवाले से हमने अपने प्रोग्राम में बात की थी, जहाँ पे हमने कहा था कि सीनियर सिटीज़न के लिए एक कार्ड जो है वो सूबाई हुकूमत ने मुख्तस किया था, जहाँ पे उन्हें अद्वियात और दीगर चीज़ें जो है वो बआसानी दस्तयाब थी। तो उसके बाद हमने देखा कि हमारे प्रोग्राम के बाद साजिद साहब ने जो है अपनी टीम को बुलाया, इस पर बातचीत की और कहा कि कुछ दिनों में, कुछ वीक्स में जो है सीनियर सिटीज़न की जो कार्ड्स हैं वो दे दिए जाएंगे, लेकिन अब तक ये होता हुआ नज़र नहीं आया। खतीजा देखें, मैंने आपको पहले भी बताया कि सिंध हुकूमत का काम है सिर्फ लेटर, हम उर्दू में कहते हैं बड़े थोड़ा लेटरबाजी, बस सिर्फ प्रेस रिलीज जारी करते हैं, एक दूसरे को लेटर लिखते रहते हैं और कोई काम नहीं करना है इन्होंने। देखें जो वो काम हुआ था उसके बाद सीएम साहब ने जब एक्शन लिया था सीनियर सिटीजन एक्ट पर, तो उन्होंने फिर दूसरे दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने क्लियर किया कि हम विदिन 4 वीक्स जो है हम कार्ड इजरा शुरू कर देंगे। मगर आज तक वो कार्ड का इजरा शुरू नहीं हो सका। बस ये खाली मीडिया कैप्चर करने के लिए, उस चीज़ को टैकल करने के लिए, काउंटर करने के लिए इस तरह की चीज़ें करते हैं। अब देखें सिंध चाइल्ड जो प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, इतनी अथॉरिटी सिंध में बना चुकी है सिंध सरकार, हर चीज़ की अथॉरिटी है। अब पता है सिंध इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, वहाँ पे एक अलग धंधा शुरू हुआ है। क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी इन्होंने बना दी है, अब ये चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी है। अथॉरिटी का बनाने का मकसद ये कि लोगों को ये लोग लगा अपने बंदों को यूटिलाइज कर सकें, उनको जगहें दे सकें, उनकी सैलरियाँ लाखों करोड़ों रुपए शुरू कर सकें, उनको गाड़ियाँ दे सकें। ये नवाजने के तरीके हैं। अगर सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी काम कर रही होती तो आपको रोडों पर बच्चे भी नजर नहीं आ रहे होते। 1 लाख बच्चा कराची में सिर्फ रोडों पर है, और क्या इनको नजर नहीं आ रहा क्या सिंध सरकार को ये जो सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी है कि उन बच्चों को रेस्क्यू करें, बच्चों को वहाँ से उठा के ले जाके वहाँ पर रखें। अच्छा, जो 1 लाख बच्चा जो है जो सड़कों पे, राबी की तरफ भी जाऊंगी, राबी 1 लाख बच्चा हमारी सड़कों पे है, तो क्या कोई ऐसी पॉलिसी नहीं बनाई गई कि इन बच्चों को जो है वो स्कूल में एडमिशन इनका करवाया जाए, इन्हें जो है वो तालीम दी जाए, कि ऐसा अब तक कुछ अमल में नहीं लाया जा सका?
دیکھیں رائٹ ٹو بیسکلی ایجوکیشن جو ہے فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن قانون تو موجود ہے اور اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہر بچہ جو ہے وہ 5 سے 16 سال کی عمر تک فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن حاصل کرے گا. تو حکومت نے تو قانون بنایا ہوا ہے اور اس کے اوپر مینڈیٹری بھی ہے کہ جی آپ نے اسٹیٹ نے انشور کرنا ہے کہ آپ کا کوئی بھی بچہ جو ہے وہ فورسڈ چائلڈ لیبر کے اندر نہ ہو, وہ بانڈڈ لیبر میں نہ ہو. خدیجہ آپ حیران ہوں گی کہ سندھ حکومت نے ایڈمٹ کیا ہے فلور آف دا ہاؤس کے اوپر کہ بانڈڈ لیبر آج بھی سندھ کے اندر جو ہے وہ ایک گھمبیر مسئلہ ہے, اور آج بھی وہ ایسے بچے جو کہ بانڈڈ لیبر میں قید ہیں ان کو وہ ریلیز نہیں کرا سکے ہیں. اگر چائلڈ لیبر کی کوئی ہیلپ لائن تو رابعہ صاحبہ کر رہے ہیں کہ اس پہ کام کرنا ضروری ہے. دیکھیں کچھ منسٹرز جو ہے نا وہ ایڈمٹ کرتے ہیں فلور آف دا ہاؤس کے اوپر, یہ تماشا میں پچھلے 4 سال سے دیکھ رہی ہوں, اور جو ایڈمٹ کرتا ہے اس کو پھر سزا بھی بھگتنی پڑتی ہے کہ آپ نے یہ کیوں کہا کہ جی یہ جو ہے یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, یہ نہیں کہنا چاہیے تھا آپ کو. تو دیکھیں چائلڈ لیبر کی بھی اپنی ایک ہیلپ لائن ہے. ہم نے منسٹر صاحب سے پوچھا کہ آپ کے پاس کتنی چائلڈ لیبر کی کمپلینز آئی ہیں, تو انہوں نے کہا 2. کیا آپ مان سکتی ہیں اس بات کو کہ جو صوبے کے اندر آپ کو ہر کونے پہ بچہ جو ہے کسی نہ کسی مزدوری میں نظر آ رہا ہو, یا وہ کسی ڈھابے کے اوپر کام کر رہا ہو, یا وہ کسی فیکٹری کے اندر کام کر رہا ہو, وہاں پہ آپ کے پاس ہیلپ لائن کے اوپر 2 کمپلینز آ رہی ہوں. سب سے بڑا دیکھیں مذاق کیا کیا ہوا ہے ہم نے اس اتھارٹی کے ساتھ. اس اتھارٹی میں ہر ڈسٹرکٹ کے اوپر ایک چائلڈ پروٹیکشن آفیسر ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اس پاپولیشن کے حساب سے کیا ایک چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کافی ہے؟ اور اگر کافی ہے, چلیں آپ نے 1 دے دیا ہے, تو کیا وہ ہر آفیسر جو ہے وہ کمیٹی کیا ہر ڈسٹرکٹ کے اوپر فارم ہوئی بھی ہے چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی کی؟ میں آج بھی آپ کو چیلنج کرتی ہوں, 6 مہینے پہلے بھی کیا تھا, اب پھر کرتی ہوں, کسی بھی جگہ پہ آپ پوچھ لیں کہ یہ کمیٹی نوٹیفائی اگر 1 یا 2 ڈسٹرکٹ میں ہوگی تو بڑی غنیمت ہے, ورنہ یہ کمیٹی فارمز ہونی ہوتی ہیں جس کے اندر SSP اس کا ذمہ دار ہوتا ہے, چائلڈ پروٹیکشن آفیسر ہوتا ہے, پھر آپ کے سٹیزنز ایریا کے لوکلز ہوتے ہیں, اور DC اس کا حصہ ہوتا ہے جو کہ ڈفرینٹ کنڈیشنز کو ریویو کرتے ہیں. اب یہ جو چائلڈ پروٹیکشن آفیسرز ہیں ان کو آپ نے 2-2 3-3 جابز دی ہوئی ہیں, یہ ان کے اپنے جاب پہ ہے نہیں, یہ سوشل ویلفیئر کے آفیسرز ہیں جن کو آپ نے چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کا بھی رول دیا ہوا ہے. آپ دن میں ان کو 3-3 جابز کرنے کو کہتے ہیں, یہ انسانیت ہے؟ وہ کیسے ڈیلیور کرے گا؟ کچھ اچھے آفیسرز ہیں جو بیچارے جب ان کو کہا جاتا ہے کوئی کیس آتا ہے تو وہ بچے کی زندگی کو امپورٹنٹ سمجھتے ہوئے خود پرائرٹائز کرتے تھے. ادروائز چیف منسٹر سے لے کے جوکیو صاحب تک لے کے اور اس کے نیچے جتنے اور لوگ ہیں وہ آفیسرز کے اندر دل نہیں ہے, کیونکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ چیف منسٹر ڈائریکٹلی جو باپ کا رول ادا کر سکتا ہے نا اس صوبے کے بچوں کے لیے, جس طریقے سے وہ اپنے سامنے ان بچوں کا تماشا بنتے ہوئے سڑکوں پہ گاڑیاں دوڑاتے ہوئے دیکھتے ہیں, اس کے باوجود بھی اگر ان کا دل نہیں دہلتا تو آئی تھنک پھر اللہ ہی ان سے حساب لے گا. بالکل دیکھیں وہی بات ہے نا خدیجہ, وہ ہاتھ جوڑ کے کہتے تو ہیں کہ خدا را سیاست کا وقت نہیں, تو ہم بھی ان سے ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں خدا را سندھ کے بچوں کا بھی خیال کریں. وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں سیاست کبھی پھر کر لیں گے, ابھی مدد کی ضرورت ہے. تو آپ کو سندھ کے بچے نظر نہیں آتے کیا؟ 1 لاکھ بچہ کوئی کم نہیں ہوتا خدیجہ, اور یہ بتاؤں 1 لاکھ بچہ صرف کراچی کا ہی ہوگا, کیونکہ انٹیریئر سندھ کی تو ہم نے بات ہی نہیں کی ہم نے, اور وہاں پہ تو اتنا وہاں پہ تو اتنی جو بچے بھیک مانگتے بھی نہیں ہے نا, وہاں پر تو نظر ہی نہیں آتے. تو جو جتنے کراچی میں سب پورے سندھ کے لوگ کراچی میں اٹھ کے آ جاتے ہیں تو یہاں پر ہی رہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, اندرون سندھ کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ وہاں متاثرین کے کیا حالات ہیں, اس پہ بھی بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سندھ چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے. ناظرین, حکومت کی جانب سے سوشل ویلفیئر کا جو بجٹ مختص کیا جاتا ہے وہ ایک اچھا خاصا بڑا بجٹ ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر کام بھی بہت کرنے ہوتے ہیں. رابعہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. رابعہ, سوشل ویلفیئر کے بجٹ جو ہے وہ ایک بہت ایک بڑا بجٹ ہوتا ہے جس پہ بہت سارے اقدامات لینے ہوتے ہیں, بہت سارے کام کرنے ہوتے ہیں, چائلڈ ابیوز کے حوالے سے, چائلڈ لیبر کے حوالے سے. تو کیا سمجھتی ہیں آپ کہ اس بجٹ کو پراپرلی یوٹیلائز کیا جا رہا ہے؟ خدیجہ, بجٹ اگر یوٹیلائز ہو رہا ہوتا تو ہمیں بچے سڑکوں پہ نظر نہیں آتے, ہمیں
बेसिकली कैंप्स के अंदर जो बुरा हाल हुआ है बच्चों के हवाले से, वो हमें उस तरीके से इश्यूज नज़र नहीं आते. हमें 1121 अगर बजट सही से इस्तेमाल हो रहा होता तो 1121 जो कि पिछले कई सालों से ये नंबर पब्लिश होता है, और अब उन्होंने नया तमाशा शुरू कर दिया हुआ है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने कि इसके पोस्टर्स बना बना के सिग्नल्स पे लगा देते हैं, इस पे पैसा ज़ाया करते हैं, पब्लिक कैंपेन्स, सोशल मीडिया कैंपेन्स रन करते हैं. बट अगर वो कैंपेन का आउटपुट ये है कि मैंने अगर 1121 पे कंप्लेन करनी है तो उसके बाद मुझे उस पर रिस्पॉन्स टाइम चाहिए, रिएक्शन चाहिए, मुझे उस बच्चे का रेस्क्यू चाहिए, उस बच्चे की रिहैब चाहिए मुझे. लेकिन वो सारा प्रोसेस क्या होता है, तो जो कॉस्मेटिक्स आपको नज़र आएंगे ना उसके ऊपर पैसा खर्च होता है. और आखिर में आप कह लें, जैसे मुजम्मिल ने भी बात की कि कुरंगी का शेल्टर है, लास्ट ईयर बजट की बुक्स आप उठा के देखें, उसके अंदर उस शेल्टर के ऊपर 0 एलोकेशन लिखा हुआ था. इस साल फिर बजट को उसके अंदर एलोकेट किया गया और मेरे ख्याल से साल के आखिर में फिर 0 एलोकेशन हो जाएगा. तो जो बजट की तकसीम है, हालांकि सबसे हेल्थ और एजुकेशन के बाद सबसे ज़्यादा बजट कंज्यूम करने वाला डिपार्टमेंट है जी, लेकिन क्या वो उसकी एग्जीक्यूशन होती है? जो दे रहे हैं हम हैं, आप जो दीगर लोग जो इमदाद दे रहे हैं मुतासरीन को, तो इसका क्या कोई चेक इन बैलेंस आपने देखा है कि होता हुआ नज़र आए कि मुतासरीन तक ये डिलीवर हो रहा भी है या नहीं? क्योंकि जहाँ पे फ्लड्स आए, जहाँ पे लोगों के घर डूब गए हैं, तो वहाँ पे स्कूल्स भी अब नहीं रहे, तो एजुकेशन का जो लिटरेसी रेट है वो भी नीचे आ जाएगा. तो ये तो कोलैप्सिंग सिचुएशन है. खदीजा, मुझे लगता है कि हम ना सिस्टमैटिकली हमने 2010 में जिस तरीके से ज़लज़ले के बाद काम किया था वो हमने सीखा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी हम उसको इस दफ़ा जो हमारी कैटास्ट्रफी है फ्लड्स के हवाले से उसमें हमने रेप्लिकेट करने की कोशिश नहीं की. हमें पीडीए में नज़र नहीं आया, हमें एनडीए में सिर्फ नंबर्स बताते हुए नज़र आ रहा है. हमें बेसिकली सिंध के अंदर, अगर मैं राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के थ्रू कहूँ कि जी आप पब्लिक करें वो सारी इन्फॉर्मेशन कि आपके पास कितनी डोनर एजेंसी से या बाहर के ममालिक से जो है इमदाद आ रही है और आपने किस जगह पे उसको किस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन की है, तो वो पब्लिक करें इंफॉर्मेशन. दूसरा, वो तमाम इदारे जो कि इस वक्त सिंध के अंदर काम कर रहे हैं उसकी इंफॉर्मेशन उसको आप एक एक्सेस देने के लिए आपको बताना चाहिए ना कि कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर, कौन से टाउन के अंदर, कौन सी जगह के ऊपर आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, ताकि एक स्ट्रक्चरल अप्रोच के तहत हम बेसिकली फ्लड रिलीफ में जो इवन आम शहरी अगर हेल्प करना चाहते हैं तो वो एक तरीके से काम कर सकें. लेकिन हमें किसी भी किस्म की ना एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन जिसे कहते हैं वो अगर हम और आप डोनेट करें तो हम चाहते हैं कि हमारी जो दी हुई इमदाद है वो मुतासिरीन मुझे पता तो चले कि श्योर होना चाहिए. अब देखिए खदीजा, सब कोई ये है, वो एक बड़े अच्छे उसने फीडबैक दिया कि आप सब हमें दालें और चावल ला के दे रहे हैं, हम कहाँ पकाएं, पानी में बैठे हुए हैं, पकाने की जगह नहीं है, कुक फूड की ज़रूरत है. दूसरा, सिर्फ खाने के अलावा भी उनको कपड़ों की ज़रूरत है, उनकी और भी बहुत सारी नेसेसिटीज़ हैं. पब्लिक वॉशरूम्स बनाने की हमें पोर्टेबल वॉशरूम्स बनाने की ज़रूरत है. तो एक स्ट्रक्चर चाहिए जो कि मुझे ऐसा लगता है भी नहीं है. फिर हम देख रहे हैं कि डेंगू की जो रेशियो है वो उसमें भी वो भी बढ़ रहा है, डेंगू से लोग मर रहे हैं. स्कूल्स तो आप देख लेना, मुझे ऐसे लगता है 2 साल कोविड के हमने इस सूबे के अंदर तालीम ख़त्म कर दी. पब्लिक स्कूल्स के अंदर 80 से 90% बच्चा पब्लिक स्कूल्स के अंदर पढ़ता है. उन्होंने सफ़र किया, ठीक है. अब हमारा क्या हुआ, जो लिटरेसी सिंध की वैसे ही पीछे थी, अब और पीछे हो गई. अब फ्लड के बाद जो स्कूल्स हैं, एक तो आप शेल्टर की बात करिए ना, शेल्टर के अलावा बहुत सारे ऐसे स्कूल्स हैं जो डिमोलिश हो गए होंगे. तो मुझे तो सिंध गवर्नमेंट क्या बनेगा कोई प्लान नजर नहीं आ रहा है कि लिटरेसी को कैसे एड्रेस करेंगे. 30 सेकंड से मुजम्मिल, चाइल्ड अब्यूज के केसेस में किस हद तक इजाफा हुआ है और वो बच्चे जो फुटपाथ पे रह रहे हैं उन्हें किन मसाइल का सामना करना पड़ता है? आप देखिए खदीजा, अगस्त की अगर हम बात करें ना, सिर्फ अगस्त में 114 केसेस रिपोर्ट हुए हैं पाकिस्तान में चाइल्ड अब्यूज़ के, जिसमें से 28 जो हैं वो सिंध के हैं. अब देखें, ये लोग कहते हैं कि भाई कि सिंध में सिर्फ 2 कंप्लेन हमारे पास रिसीव हुई हैं पूरे साल में, ठीक है. अब 2 कंप्लेन, जहाँ पर लोग कंप्लेन क्यों नहीं करते, क्योंकि लोगों को पता है कि यहाँ पे एक्शन नहीं होना है. हमारे यहाँ देखिए, सबसे मेन चीज़ ये नहीं है, सिर्फ अफसोसनाक सूरत हाल तो ये है खदीजा कि हमारे यहाँ कानून बन जाते हैं लेकिन उसकी अमलदारी नज़र नहीं आती. जब तक अमलदारी नहीं होगी कानून की खिलाफ वर्जी होती रहेगी, लोग खिलाफ वर्जियाँ करते रहेंगे. बच्चे हमारा मुस्तकबिल है. बिल्कुल कहते हैं कि 75% जो है पॉपुलेशन है पाकिस्तान की, 69% पॉपुलेशन जो है वो यंगस्टर्स है.
تو وہ کیا وہ بچے یہ بچے ہی ہمارا مستقبل ہے نا, مگر سندھ حکومت کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. بالکل بچوں ٹھیک کا ہے. بہت سچویشن بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے. سیلاب متاثرین کیمپ میں جو بچے ہیں ان کی بھی دیکھنے کی ضرورت ہے, اور سب سے زیادہ ضرورت اس کی جو ان بچوں کی بالکل. بہت دیکھنے کی ہے شکریہ جو مزمل, آپ کے وقت کا, اور ان کے ہمراہ تھی رابعہ. جی ناظرین, ہم نے سندھ چائلڈ پروٹیکشن پہ آج بات کی. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.